What is wrong with our young generation? हमारी नौजवान नस्ल खसूसन टीनेजर इस वक्त तबाही की तरफ जा रही है। अगर आपके बच्चों में कोई इन पाकिस्तानी व्लॉगर्स को देख रहा है तो ये खतरे की घंटी है, क्योंकि ये कंटेंट मुसलसल इनके दिमाग और सोचने समझने की सलाहियत पर असर कर रहे हैं। ये लोग अपना फेक लाइफस्टाइल, घर की चार दीवारी, दौलत की नुमाइश अपनी बीवियों को दिखाकर आपके बच्चों को सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड एट अर्ली एज और डिप्रेशन का मरीज बना रहे हैं। कैसे, आइए समझते हैं। लेकिन इससे पहले ये समझ लें कि व्लॉगिंग कहते किसे हैं। व्लॉगिंग दरअसल एक ब्लॉग ही है, लेकिन वीडियो के फॉर्मेट के अंदर, जिसमें आप अपने किसी इवेंचुअली या दिन भर के किसी इंसिडेंट को रिकॉर्ड करके इंटरनेट पर डालते हैं। फैमिली व्लॉगिंग एक ऐसी कैटेगरी है जिसके अंदर व्लॉगर्स अपनी फैमिली के लोगों के साथ व्यूअर्स की ऐसी अटैचमेंट बनाने के अंदर कामयाब हो जाते हैं कि वो रोज इनको देखने के लिए खिंचा चलाए, किसी नशे की तरह। देखें, जिस तरह से एक फिल्म के अंदर इसके मुख्तलिफ कैरेक्टर्स होते हैं और आप इन्हें एक बार देखने के बाद इनको खुद से रिलेट करते हैं या फिर इनको देखकर कंफर्टेबल महसूस करते हैं क्योंकि आप इनके बारे में जानते हैं, तो आप इनको आगे भी देखना चाहते हैं। और बिल्कुल यही होता है फैमिली व्लॉगिंग के साथ भी, कि आप इनके साथ एक दफा अटैचमेंट महसूस कर लें तो बार बार इनको घर के मेंबर की तरह देखने के लिए खिंचे चले आते हैं। और बिल्कुल इसी चीज का फायदा ये डेली व्लॉगर्स उठाते हैं। ये बिल्कुल एक नशे की तरह है। YouTube पर देखी जाने वाली तमाम वीडियोस में से 80% यही फैमिली व्लॉगिंग होती है। मुख्तलिफ रिसर्चेस बताती हैं कि इन्हें देखने वाले इसके किसी नशे की तरह आदी हो जाते हैं। नशा जो कि इंसान की फिजिकल हेल्थ को तबाह करता है, तो ये डेली व्लॉगर्स आपकी दिमागी कंडीशन को तबाह करते हैं, जिसका डायरेक्ट ताल्लुक आपकी फिजिकल हेल्थ के साथ है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर YouTube पर जितने भी फैमिली व्लॉगर्स हैं जिन्हें यूथ फॉलो कर रही है, सब के सब इलिटरेट और जाहिल हैं। इनकी कोई इखलाकी तरबियत नहीं है, ना ये दीन का इल्म रखते हैं ना दुनिया का। अगर आपको मेरी इस बात पर कोई शक हो तो इनकी फैमिली व्लॉगिंग स्किल्स के अंदर अपनी प्राइवेसी को कंप्रोमाइज करने, अपनी फैमिली को कंटेंट के तौर पर बेचने के अलावा इनकी कोई अचीवमेंट बता दें कि इन लोगों ने जिंदगी के अंदर कुछ ऐसा अचीव किया है जो कि बाकी नौजवान नस्ल के लिए मोटिवेशन हो, इनके लिए इंस्पिरेशन हो। इन फीमेल व्लॉगर्स को तो ठरकी अवामी काफी है, जबकि मेल व्लॉगर्स को अपनी बीवियों को पेश करना पड़ता है ताकि वो व्यूज को हासिल कर सकें। और सोने पे सुहागा कि ये फीमेल व्लॉगर्स इतनी डम्ब हैं और इतनी बेवकूफ हैं कि इन्हें गानों की आवाज खुदा की इंसान से कलाम करने की आवाज लगती है। महसूस कर दो, मतलब वो ये कि अल्लाह ताला बंदे को कह रहा है कि मुझे टाइम तो दो, कहीं से कुछ तो करो। और इतने गैरतमंद हैं कि अपनी शादी समेत अपनी प्राइवेट लाइफ को सोशल मीडिया पर लाकर दुनिया के सामने खोलकर बयान करते हैं जैसे ये इनके घर का नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान का पर्सनल मसला है। तो बताएं कि ऐसे लोगों का तालीम और शऊर से क्या ताल्लुक है। पाकिस्तान के अंदर इन लोगों ने व्लॉगिंग के मतलब को बिल्कुल बदल दिया है, और वो ये है कि अपने घर की औरतों को बेचना, अपनी प्राइवेसी, घर की चार दीवारी को दुनिया के सामने दिखाना और फख्र से बताना कि मैं इस बेगैरती से हर महीने कितना ज्यादा पैसा कमा रहा हूँ। ये लोग दिन ब दिन इन मैच्योर और टीनेजर बच्चों के दिमाग के अंदर वल्गैरिटी का जहर भर रहे हैं। बेतुके फैशन, नाच गाना, दौलत की नुमाइश, फॉरेन टूर्स, इस सब का पैसा आपकी इसी अटेंशन से ही आता है, जो कि आप अपने सब काम छोड़कर इनको देते हैं। और बदले में ये आपको अपने घर की औरतें दिखाकर, अपनी प्राइवेसी दिखाकर आपको डिप्रेशन देते हैं। और अपने घर की औरतों को सरेआम दिखाते हुए इनको जरा शर्म और गैरत महसूस ही नहीं होती। आज इनके लिए बीवी, बच्चे, प्राइवेसी सब कुछ सिर्फ और सिर्फ कंटेंट ही है, जिसे दिखाकर ये आपको सोचने पर मजबूर करेंगे कि आपकी लाइफ नामुकम्मल है, आपके पास ऐसा कुछ भी नहीं है। जबकि इनकी जिंदगी के अंदर बस खुशियां ही खुशियां और पैसा ही पैसा है, पर ये हकीकत नहीं है। क्योंकि इन डेली व्लॉगर्स की लाइफ भी आपकी तरह ही होती है, डिप्रेशन, मुश्किलात के अंदर भरी हुई, परेशानियों से भरी, लेकिन आपको ये हमेशा वही कुछ दिखाते हैं जो कि ये दिखाना चाहते हैं। और सबसे बढ़कर ये तमाम वीडियो स्क्रिप्टेड होती हैं, यानी कई घंटों की वीडियोस को रिकॉर्ड करने के बाद कुछ सेकंड्स के ऐसे क्लिप निकाले जाते हैं जिन्हें देखकर आपको लगे कि यार इनकी लाइफ तो कितनी इंटरेस्टिंग है और मेरी लाइफ कितनी बोरिंग। इन लोगों का तो आपस के अंदर घर में किसी से कोई झगड़ा ही नहीं होता। इनकी लाइफ कितनी परफेक्ट है, ये अपनी लाइफ के अंदर कितना खुश हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि दुनिया में कोई शख्स ऐसा भी मौजूद हो जिसको कोई परेशानी ना हो या फिर उसकी लाइफ के अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो? हम जानते हैं कि ऐसा नामुमकिन है, लेकिन डेली व्लॉगर्स की लाइफ को देखकर तो बिल्कुल ऐसा ही लगता है। सो ये सब कुछ फेक होता है, जिसको देख देख कर आपको डिप्रेशन होने लगता है, क्योंकि आप अपनी लाइफ को इनसे कंपेयर करने लगते हैं। इनकी कुछ मिनट की वीडियो भी स्क्रिप्ट और एक्टिंग से बनाई जाती है, क्योंकि ये लोग ना चाहते हुए भी ऐसी हरकतें करते हैं जो कि इन्हें करना बिल्कुल पसंद नहीं है। यानी बीवियों को सामने लाकर दिखाना, इन्हें रिकॉर्ड करना, फॉरेन टूर्स, फेक प्रैंक, फेक लाइफस्टाइल, जिन्हें देखने के लिए यंग जनरेशन भागती हुई इनके पीछे आएगी। और इसके पीछे मोटिवेशन इनके लिए सिर्फ और सिर्फ पैसा।
اس کے علاوہ ان لوگوں کو انٹرٹینمنٹ، سوشل نارمز اور سوشل ویلیوز سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ان لوگوں کو دیکھ کر بچے کیا سیکھ رہے ہیں اور ان کی انہی حرکتوں کو دیکھ کر انہی کی طرح کیمرہ اٹھا کر ان میچور حرکتیں کر کے انہی کی طرح بننا چاہتے ہیں۔ ان فیملی ولاگرز کو اس کا ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ بچوں کے دماغ پر ان کا کیا اثر ہوتا ہے، اور یہی لوگ ہیں جو کہ ان بچوں کی ذہنی طور پر تربیت کر رہے ہیں۔ کیونکہ اگر ان ڈیلی ولاگرز کی آپ چینل انالیٹکس کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کی فالوئنگ کے اندر 80% تک تو بچے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ کوئی میچور انسان تو اس طرح کے کنٹینٹ کو کنزیوم نہیں کر سکتا۔ یہی بچے ہیں جو کہ ان کے لائف سٹائل کو دیکھ کر، ان کے کنٹینٹ کو دیکھ کر ان سے انسپائر ہو رہے ہیں اور انہی کی طرح بننا چاہتے ہیں۔ بار بار ان کے لگژری لائف سٹائل کو دیکھ کر وہ ایک بار تو ضرور سوچتے ہیں کہ کاش یہ سب کچھ میرے پاس بھی ہوتا۔ زیادہ تر اس طرح کے فیملی ولاگز کے اندر اس طرح کے لوگ شامل ہیں جن کے پاس کوئی شروع سے ٹیلنٹ نام کی چیز ہے ہی نہیں، کیونکہ ٹیلنٹ کی پہلی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آرگینک یعنی خود کے جینوئن کنٹینٹ کو بنانا، اور یہ لوگ تو اس پہلے ٹیسٹ کے اندر ہی فیل ہو جاتے ہیں۔ اس چیز کو کور کرنے کے لیے ان لوگوں نے ولاگنگ کا سہارا لیا اور ٹک ٹاک اپلیکیشن پر لپ سنگ کرنے اور فیم حاصل کرنے کے بعد ان لوگوں نے یوٹیوب کا رخ کیا۔ اپنے ٹک ٹاک کے فیم کو یا پھر آڈینس کو ٹک ٹاک سے کنورٹ کر دیا یوٹیوب پر، یعنی ان لوگوں کو کوئی سٹرگل نہیں کرنا پڑی، اور اس کی بجائے ان لوگوں نے فیملی کو دکھا کر اپنی پرائیویسی کو ختم کر کے آج یہ سب کچھ واحد چیزوں کو دکھانے کا ٹرینڈ شروع کیا، جو کہ نہ تو ہمارے کسی کلچر کا حصہ ہے اور نہ ہی ہمارے دین کے اندر اس کی کوئی اجازت ہے۔ جس طرح سے بے حیائی کے ساتھ ان چیزوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے جو کہ اخلاقیات میں بھی نہیں آتی۔ فہد مصطفیٰ کی یہ سٹیٹمنٹ تو آپ کو یاد ہوگی، جو کہ بالکل حقیقت ہے۔ Make content is the most overrated word in this country, and there's no such content. Everybody is selling their family. وہ الگ بات ہے کہ اپنے شو کے اندر یہ بھی لڑکیوں کو اور واحد چیزوں کو پروموٹ کرتے رہتے ہیں، لیکن جو انہوں نے بات کی ہے وہ ٹھیک ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ آج ان ڈیلی فیملی ولاگرز نے یہ ٹرینڈ سیٹ کر دیا ہے کہ اگر کوئی شخص جینوئن ولاگنگ کرنا بھی چاہتا ہے یا اپنی کوئی کریٹیویٹی دکھانا چاہتا ہے تو وہ آج کے ٹائم میں ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ آج اسے اس فیم کو حاصل کرنے کے لیے اپنی پرائیویسی کو قربان کرنا پڑے گا، اپنے گھر کی عورتوں کو دکھانا پڑے گا۔ اور بالکل یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کے ٹاپ کے کنٹینٹ کریٹرز جو کہ ایک وقت کے اندر ڈیلی ولاگز اپلوڈ کیا کرتے تھے، آج بالکل خاموش ہیں، کیونکہ وہ اس بغیرتی کا حصہ چاہ کر بھی نہیں بن سکتے، کیونکہ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ ان کریٹیو ولاگز کو بنانے کے پیچھے کتنی سٹرگل ہوتی ہے۔ انہیں شوٹ کرنے سے لے کر ایڈٹ کرنے اور پبلک کے سامنے لانے کے اندر اچھا خاصا ٹائم لگتا ہے، کافی محنت لگتی ہے، لیکن ان کی یہ تمام محنت ڈیلی ولاگرز کی ایک ویڈیو کے ویوز کے کچھ پرسنٹیج کے برابر بھی نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ان کی یہ تمام موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہ ٹیلنٹ لیس پرائیویسی سیلرز سو کالڈ ولاگرز بڑھتے جا رہے ہیں، اور ٹیلنٹڈ لوگ اسی پرائیویسی کی وجہ سے اسی سپیڈ سے کم ہو رہے ہیں۔ اور یوٹیوب بھی کوالٹی کی بجائے کوانٹٹی کو پروموٹ کر رہا ہے، اور وہ خود سے ایسا نہیں کر رہا بلکہ آپ لوگ اس سے ایسا کرواتے ہیں، کیونکہ وہ تو ایک الگوریدم ہے، ایک سافٹ ویئر ہے، ایک سسٹم ہے۔ آپ اس طرح کے کنٹینٹ کو، اس طرح کے ولاگرز کو دیکھنے کے لیے بار بار آتے ہیں تو وہ آپ کو اسی طرح کی ویڈیوز کو ریکمینڈ کرتا ہے، کیونکہ یہ اس کے سسٹم میں فیڈ ہے۔ دراصل پرابلم از یور انٹرسٹ، اور آپ بھی ہیں جو کہ اس کو روک سکتے ہیں۔ سوال ہے کہ کیسے؟ جواب انتہائی سمپل ہے کہ ایسے لوگوں کو دیکھنا چھوڑ دیں یا اپنی موت آپ مر جائیں گے۔ اس کی بجائے کریٹیو لوگوں کو سپورٹ کریں، کوئی ہابی اپنائیں، ہر روز کچھ نیا سیکھنے کی کوشش کریں جو کہ آپ کی پرسنل سکلز کو بڑھا سکے، آپ کے مائنڈ کو شارپ کر سکے، آپ سوسائٹی میں جا کر دوسروں کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں۔ ورنہ ایسے لوگوں کو دیکھنے والے، ان سے انسپائریشن لینے والے بچوں کا مستقبل یہی ہوگا جیسا کہ آج ہماری جنریشن بنتی جا رہی ہے۔ ان کا مستقبل بہت ہی خطرے میں ہے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔